بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست و احباب اور دیگر گروپس میں شیئر کرتے جائیں تاکہ وہ تمام لوگ جو قرآن مجید پڑھنا اور سیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے جہاں یہ مفید ثابت ہو، وہیں ہمارے اور آپ کے لیے آخرت میں کامیابی اور کامرانی اور نجات کا ذریعہ بن جائے. دوستوں اور ساتھیوں، آج کا ہمارا جو سبق ہے وہ تنوین پر مشتمل ہے. کل میں نے آپ کو دو زبر کی تنوین کے بارے میں بتایا تھا، اور اس وقت میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. یعنی اس پورے مجموعے کو دو زبر دو زیر دو پیش، ان سب کا نام کیا ہے؟ تنوین. دو زبر ہے تو اس کو بھی تنوین کہیں گے، دو زیر ہے تو اس کو بھی تنوین کہیں گے، اور دو پیش ہے تو اس کو بھی تنوین کہیں گے. اس کو پڑھنے کا طریقہ رواں ہوگا، ہم اس کو ہجے سے نہیں پڑھیں گے. جیسے ان، بن، تن، سن، جن، حن، خن، دن، زن، رن، زن، سن، شن، صن، ظن، طن، ظن، عن، غن، فن، قن، کن، لن، من، نن، ون، ہن، ان، ین. تو آپ دیکھیے کہ یہاں پر جو تنوین کی جو آواز نکل رہی ہے وہ نون ساکن کی طرح نکل رہی ہے. اسی طرح سے آپ یہ بھی جان لیں کہ دو زیر کی جو تنوین ہوگی وہ ہمیشہ نیچے لگے گی، اور یہ اس کی پہچان ہے، اس کی علامت ہے کہ کسی بھی حرف کے نیچے جب دو زیر آ جائے تو وہ دو زیر کی تنوین کہلائے گی. یعنی اس کو یہ کہا جائے گا کہ یہاں پر تنوین ہے. اگر اس کو دو زیر کی تنوین بولے تب بھی صحیح ہے، اور اگر یہ بھی بولے کہ اس کے نیچے تنوین ہے وہ بھی صحیح ہے. تو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی یہاں پر حروف لکھے ہوئے ہیں تمام حروف کے نیچے دو زیر کی تنوین لگی ہے. اب ہم قرآن مجید کی ان مثالوں کو دیکھیں گے جہاں پر دو زیر کی تنوین کا استعمال ہوا ہے. جیسے امرن، عادن، قوم، بظلام، عذاب یوم عظیم، ببعید. احد. اب دو زیر کی تنوین کا جو قاعدہ ہے اس کو مد نظر رکھیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو پڑھتے جائیں. رن، میم ساکن ہے، اپنے موقع سے مل رہا ہے اس لیے جلدی پڑھیں گے. رن، ہم نے رن کیوں نہیں پڑھا؟ اس لیے کہ اس کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے. دو زیر کی تنوین کی جو آواز ہوگی وہ لاسٹ میں ان کی آواز نکلے گی. تو رن، دن. اس لیے کھینچ رہے ہیں کیونکہ الف سے پہلے
आइन पर जबर है, यहां अलिफ हरफ मद बन रहा है। आ दिन, हम आदन नहीं पढ़ेंगे, क्यों? इसलिए कि इसके नीचे दो जेर की तनवीन लगी है, और दो जेर की तनवीन की जो आवाज होगी वो इन आएगी लास्ट में, उसकी आवाज लास्ट में इन की तरह आएगी। आ दिन, कौमिन, कौ जल्दी पढ़ेंगे, वाव साकिन से पहले काफ के ऊपर जबर है, वालिन बन रहा है। कौमिन, नून साकिन की आवाज क्यों निकल रही है? इसलिए कि तनवीन और नून साकिन की आवाज यकसा होती है, लिहाजा हम यहां पर जो आवाज निकालेंगे वो इन की आवाज निकालेंगे। कौमिन, बिगल्लामिन, बिगल्लामिन, बी बा के नीचे ज़ेर है इसलिए इसको जल्दी पढ़ेंगे। गल्ला, लाम के ऊपर तशदीद है। तशदीद का कायदा मैंने आपको बताया है कि जिस हर्फ के ऊपर तशदीद लग जाए उसको दो मरतबा पढ़ते हैं, इसलिए हम इसको लाम को दो मरतबा पढ़ेंगे, बेगल्ला। दूसरी मरतबा लाम को हम खींच कर पढ़ रहे हैं क्योंकि यहां पर अलिफ हरफ मद है, अलिफ से पहले लाम के ऊपर जबर है, तो बेगल्ला मिन, दो जेर की तनवीन है इसलिए इन की आवाज आ रही, बेगल्ला मिन, नून साकिन की आवाज। अज़ाब यौमिन अज़ीमिन, अज़ाब, अज़ाब, आइन को जल्दी पढ़ेंगे, ज़ा को खींचेंगे इसलिए कि यहां अलिफ हरफ मद है, बा को जल्दी पढ़ेंगे इसलिए कि यहां पर हरकत है, तो अज़ाब यौमिन, यौ, यहां पर वालिन है, वाव से पहले वाले हर्फ के ऊपर जबर है इसलिए वालिन बन रहा है, जल्दी पढ़ेंगे। यौमिन, मिन तनवीन की वजह से दो जेर की तनवीन है इसलिए नून साकिन की आवाज निकालेंगे। यौमिन अज़ीमिन, आइन के ऊपर जबर है, ज़ी यहां पर यह हरफ मद है, ज़ी को इसलिए खींच रहे हैं क्योंकि यहां पर यह हरफ मद है, और कायदा यही है कि जब या साकिन और उससे पहले वाले हर्फ के नीचे जेर आ जाए तो फिर ऐसी सूरत में यह मद्दा बन जाता है। तो अज़ाब यौमिन अज़ीमिन, यहां पर मीम के नीचे दो जेर की तनवीन है इसलिए हम इसको मिन करके पढ़ेंगे। अज़ाब यौमिन अज़ीमिन, बिबईदिन, बी जल्दी पढ़ेंगे, बा जल्दी पढ़ेंगे, बिबा, बिबा, क्यों? इसलिए कि दोनों पर हरकत है, पहले वाले बा के नीचे जेर की हरकत, दूसरे वाले बा के ऊपर जबर की हरकत, तो जबर और जेर जल्दी पढ़ते हैं। बिबईदिन, यहां पर यह हरफ मद बन रहा है इसलिए आइन को खींच रहे हैं, बिबई, क्योंकि या साकिन से पहले वाले हर्फ के नीचे जेर है, और जब या साकिन से पहले वाले हर्फ के नीचे जेर आ जाए तो यह मद्दा बन जाता है। तो बिबईदिन, बिबईदिन, दिन दो जेर की तनवीन है इसलिए हम इसको नून साकिन की आवाज निकाल करके पढ़ेंगे, बिबईदिन। आहादिन, आहा जल्दी पढ़ेंगे, आ और हा दोनों पर जबर है और जबर को खींचकर नहीं पढ़ते हैं, जल्दी पढ़ते हैं। आहा दिन, लास्ट में हम नून साकिन की आवाज निकाल रहे हैं, उसकी वजह क्या है कि इसके नीचे दो जेर की तनवीन है। तो इस तरह से और भी बहुत सारी मिसालें कुरान मजीद में मौजूद हैं। जब हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे तो उस वक्त कसरत के साथ इस तरह के अल्फाज हमारे सामने आएंगे कि जहां पर दो जेर की तनवीन लगी होगी, ऐसे वक्त में हमें दो जबर की तनवीन और दो जेर की तनवीन को अच्छी तरह से ध्यान में रखना है। अगर दो जबर की तनवीन है तो अन की आवाज आएगी और दो जेर की तनवीन है तो इन की आवाज आएगी, जैसा कि आप मिसालों में देख चुके हैं। अमरिन, आदिन, सालिहिन, अज़ाब यौमिन अज़ीमिन। अब देखिए कि जहां जहां दो जेर की तनवीन है वहां पर लास्ट में जो आवाज आ रही है वो मिन, मिन, इन, मिन, इस तरह से आवाज आ रही है। यह पहचान है इस बात की कि इसके नीचे दो जेर की तनवीन है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का हमारा जो सबक है दो जेर की तनवीन अच्छी तरह से वाज़ेह हो गया होगा। अल्लाह ताला हमें और आपको कुरान मजीद पढ़ने, समझने, सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।